बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 13 अप्रैल है और दिन है जुमेरात का। आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में 8 रुकनी बेंच ने समाअत की। जो बिल पास किया गया है कौमी असम्बली से, उसके बाद सेनेट से और उसके बाद जॉइंट सेशन से, क्योंकि सदर पाकिस्तान ने ये बिल जो है वो वापस भेज दिया था, जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के इख्तियारात को महदूद करने के हवाले से है। 8 रुकनी बेंच की समाअत का अहवाल मैं आपके सामने रखता हूँ। जस्टिस चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस उमर तबदयाल साहब की सरबराही में 8 रुकनी बेंच था। जस्टिस अजल हसन साहब, जस्टिस मुनीब अख्तर साहब, जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब, जस्टिस मोहम्मद अली मज़ा साहब, जस्टिस आयशा ए मलिक साहिबा, जस्टिस शाहिद वहीद साहब और जस्टिस अजहर हसन रिजवी साहब पर मुश्तमिल जो है ये 8 रुकनी बेंच था। और इस बेंच की समाअत के जैसे आगाज़ हुआ तो ये भी आपको बता दूँ कि अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान मंसूर उस्मान अवान साहब भी मौजूद थे और दरख्वास्त गुजारों के वकला इम्तियाज़ सिद्दीकी साहब, अजहर सिद्दीकी एडवोकेट साहब, ख्वाजा तारिक रहीम साहब, ये तमाम दरख्वास्त गुजारों के वकला भी मौजूद थे। जो आज दलाइल दिए वो इम्तियाज़ सिद्दीकी साहब ने दिए और उन्होंने अदालत को जो दलाइल दिए, उनके जो पॉइंट्स वो ये थे कि मौजूदा हालात में ये जो केस है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और उन्होंने बताया कि कासिम सूरी की रूलिंग के बाद सुप्रीम कोर्ट ने जो सोमोटो लिया था, सुप्रीम कोर्ट ने जो फैसला दिया था, उसके बाद सियासी तनाव में और सियासी तफरीक में बहुत इजाफा हुआ। और कौमी असम्बली की बहाली के बाद जो सुप्रीम कोर्ट ने बहाली की, उसके बाद जो है वो बहरान काफ़ी शदीद हुआ। और उन्होंने फिर अभी मौजूदा सूरत हाल पर बात की कि मौजूदा जो हुकूमत है, पीडीएम सरकार, ये इलेक्शन नहीं कराना चाहती, ना ये कराना चाहते हैं, ना इलेक्शन कमीशन कराना चाहता है। ये दोनों मिल के इलेक्शन रुकवाना चाहते हैं। और इसलिए जब इलेक्शन कमीशन भी इलेक्शन नहीं करवाना चाहता था, हुकूमत भी नहीं चाहती थी, तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को सुमोटो लेना पड़ा और अदालत ने जो है वो इंतखाबात का हुक्म दिया। 2 अदालत के अहकाम थे, एक 1 मार्च का था, एक 4 अप्रैल का था। और बजाय इसके कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के हुक्म पर अमल किया जाता, जो आइनी रिक्वायरमेंट थी, जो आइन का तकाजा है कि 90 दिन में इलेक्शन होने चाहिए या मुकर्रर वक्त में इलेक्शन होने चाहिए, इसके के बजाय सुप्रीम कोर्ट पर हमले जो है वो तेज़ कर दिए गए और सुप्रीम कोर्ट के लिए मसाइल पैदा करने शुरू कर दिए गए। जजेस सुप्रीम कोर्ट पर हमले किए गए, पार्लियामेंट के फ्लोर से किए गए, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की गई और जजेस की ज़ात पर जो है वो हमले किए गए। और उन्होंने इम्तियाज़ सिद्दीकी साहब ने कहा कि हुकूमती वज़रा और अरकान पार्लियामेंट इस सब के ज़िम्मेदार हैं। इम्तियाज़ सिद्दीकी साहब ने कहा कि जो मुजव्ज़ा कानून साजी है, जो मुजव्ज़ा एक्ट है, ये अदलिया की आज़ादी के ऊपर हमला है, अदलिया की आज़ादी में मुदाखलत है। और उन्होंने सारा उसका बैकग्राउंड भी बताया कि सदर पाकिस्तान को ये बिल भेजा गया, सदर पाकिस्तान ने वापस भेजा, बजाय इसके कि सदर पाकिस्तान ने जो कहा उस पर गौर किया जाता है, क्योंकि सियासी इख्तिलाफ़ात हैं तो सदर के सदर के एतराज़ात का जायज़ा नहीं लिया गया। और अब क्योंकि जॉइंट सेशन इसको पास कर चुका है तो सदर आप दस्तखत करें ना करें, मंजूरी दें ना दें, 9 दिन बाद ये एक्ट बन जाएगा, ये कानून बन जाएगा। तो उसके बाद जो इम्तियाज़ सिद्दीकी साहब, उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के से मुतल्लिक जो आइन के आर्टिकल्स हैं वो सारे पढ़े। उन्होंने बताया कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के रूल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान खुद बना सकती है, लेकिन पार्लियामेंट ये रूल्स नहीं बना, मतलब इसके ऊपर कानून साजी नहीं कर सकती। और उन्होंने कहा कि जो बिल के तहत आज नोटिस और बेंचेस की तश्कील का फैसला 3 रुकनी कमेटी को दे दिया गया है। और उन्होंने सारा बताया कि ये बिल जो है किस तरह से ये आइन से मुतसादिम है और ये कानून साजी नहीं हो सकती। और उन्होंने कहा कि काबीना की जानिब से इस बिल की तौसीक करना गैर आइनी है। जो बिल काबीना में पेश करना, उसके बाद इसकी मंजूरी लेना, उसके बाद दोनों ऐवानों में से पास करवानी, ये सब जो है वो गैर आइनी है। और इसका ये हुकूमत ये कर ही नहीं सकती थी, एग्जेक्टिव ये कर ही नहीं सकती थी कि इस तरह से वो बिल आए काबीना से और पार्लियामेंट से ये करवाए और ये सारी चीज़ें। उन्होंने कहा कि ये अब बिल जो है ज़ेर इल्तवा नहीं है, ये अब मुजवज़ा एक्ट है, क्योंकि पार्लियामेंट के दोनों जो है कौमी असम्बली से भी सेनेट दोनों से ये पास हुआ, उसके बाद ये जॉइंट सेशन से भी पास हो चुका है। अब इसमें कोई रद्द-बदल नहीं होना है, इसमें कोई तब्दीली नहीं होनी, इसमें कुछ और नहीं होना, अब ये मामला किसी और फोरम पे नहीं जाना। अब ये इसको सदर दस्तखत करे ये एक्ट बनना ही बनना है, इसलिए अदालत इस मामले को जो है वो देख सकती है। उसके बाद उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट पार्लियामेंट के मंजूर करदा बिल को कलअदम करार दे सकती है। और उन्होंने चीफ जस्टिस की इंपॉर्टेंस को बताया। उन्होंने पढ़ा सारा कि चीफ जस्टिस जो है उसके बगैर सुप्रीम कोर्ट वजूद में नहीं आ सकती। और उन्होंने कहा कि जजेस के बगैर तो चीफ जस्टिस के होते हुए सुप्रीम कोर्ट का क़याम मुमकिन है, लेकिन चीफ जस्टिस के बगैर सिर्फ जजेस भी हों तो सुप्रीम कोर्ट का क़याम जो है वो मुकम्मल नहीं होता। और उन्होंने कहा कि चीफ जस्टिस और जजेस के इख्तियारात कम नहीं किए जा सकते और चीफ जस्टिस का ऑफिस कोई और जज इस्तेमाल नहीं कर सकता। चीफ जस्टिस का दफ्तर 2 सीनियर जजेस के साथ कैसे शेयर किया जा सकता है। अदलिया की आज़ादी पर सुप्रीम कोर्ट कई फैसले दे चुकी है। रियासत के हर इदारे के इक़दाम का जायज़ा सुप्रीम कोर्ट ले सकती है। और वो कहते हैं कि कासिम सूरी के केस में भी सुप्रीम कोर्ट ने पार्लियामेंट के अंदरूनी मामलात का जायज़ा लिया और सुप्रीम कोर्ट ने उस वक्त ये और हुक्म दिया, फैसला दिया कि अगर पार्लियामेंट के अंदर कुछ गैर आइनी होगा तो सुप्रीम कोर्ट उसका जायज़ा ले सकती है। तो उन्होंने कहा अब भी जो कुछ पार्लियामेंट किया वो गैर आइनी है।
اور انہوں نے کہا کہ ماضی میں عدالت قرار دے چکی ہے کہ بل کو پاس ہونے سے نہیں روکا جا سکتا، بل پاس ہو جائے تو عدالت اس کا جائزہ لے سکتی ہے۔ عدالتی فیصلے کے مطابق صدر کی منظوری سے پہلے بھی مجوزہ ایکٹ کا جائزہ لیا جا سکتا ہے۔ عدالت آئین کی محافظ اور انصاف کے لیے بااختیار ہے۔ تمام ادارے سپریم کورٹ کے احکامات ماننے کے پابند ہیں۔ سپریم کورٹ کے رولز موجود ہیں جن میں پارلیمنٹ ترمیم نہیں کر سکتی۔ تو اس پر چیف جسٹس پاکستان نے کہا کہ آپ کے مطابق عدلیہ کی آزادی بنیادی حق ہے جس کو آئین کا مکمل تحفظ حاصل ہے۔ آپ کے مطابق پارلیمنٹ اور ایگزیکٹو کی طرح عدلیہ کو بھی آئینی تحفظ حاصل ہے۔ تو اس پر جو ہے وہ امتیاز صدیقی صاحب نے کہا جی بالکل، اور انہوں نے پھر صدر کے آفس کی امپورٹنس بتائی کہ صدر ریاست پاکستان کی وحدانیت کی علامت ہے۔ صدر کا عہدہ صرف رسمی نوعیت کا نہیں ہے۔ صدر نے بل کو دوبارہ جائزہ لینے کی ہدایت کی۔ اسمبلی منظوری کے بعد بل میں ترمیم نہیں ہو سکتی۔ بل کی منظوری کے بعد قانون سازی کا عمل مکمل تصور ہوتا ہے، اور عدالت کا موجودہ کیس میں حکم زیر التوا قانون سازی میں مداخلت نہیں ہوگا۔ پارلیمنٹ اپنا کام مکمل کر چکی ہے، اس لیے مداخلت تصور نہیں ہوگی۔ حسبہ بل کے کیس میں بھی سپریم کورٹ نے منظور شدہ بل کا جائزہ لیا تھا۔ حسبہ بل کیس ناقابل سماعت ہونے کے اعتراضات سپریم کورٹ نے مسترد کیے۔ سپریم کورٹ نے حسبہ بل کو غیر آئینی قرار دیا، اور امتیاز صدیقی نے کہا کہ حسبہ بل صدارتی آرڈیننس، یہ کیونکہ انہوں نے کہا جسٹس محمد علی مظہر صاحب نے کہ جو حسبہ بل ہے وہ تو صدر کی طرف سے ریفرنس آیا تھا، تو انہوں نے کہا کہ دیکھیں 184(3) میں عدالت زیادہ بااختیار ہے، کیونکہ 184(3) میں سپریم کورٹ بہت سے فیصلے دے چکی ہے، عمارتیں گرانے کے فیصلے دے چکی ہے، سپریم کورٹ ہاسپٹل کے حوالے سے فیصلے دے چکی ہے بہت سے، کیونکہ جہاں پہ بھی بنیادی انسانی حقوق کا معاملہ ہوگا وہاں پہ سپریم کورٹ 184(3) کے تحت حکم دے سکتی ہے۔ اور عدالت کے وہ تمام احکامات بنیادی حقوق کے پیرائے میں تھے۔ اور کیا عدلیہ کی آزادی جو ہے وہ عوام کا بنیادی حق نہیں ہے، بنیادی انسانی حقوق میں شامل نہیں ہے؟ تو موجودہ قانون کے ذریعے چیف جسٹس کے اختیارات کم کرنے کی کوشش کی گئی ہے، اور انہوں نے کہا کہ انہوں نے اپیل کا حق دے دیا ہے قانون سازی کر کے، جبکہ آئین میں ریویو لکھا ہوا ہے، اپیل نہیں لکھا ہوا۔ انہوں نے کہا کہ اگر کوئی 10 رکنی بینچ کو فیصلہ دے دے تو اس کی اپیل کون سنے گا؟ پھر مختلف 10 سے زیادہ ججز کے بینچ نے سننا ہے، تو یہ تو ہو نہیں سکتا، کیونکہ سپریم کورٹ کی کل اسٹرینتھ جو ہے وہ 17 ہوتی ہے، آج کل 15 ہے، تو انہوں نے کہا تو یہ پریکٹیکلی ممکن ہی نہیں ہے۔ اور انہوں نے کہا کئی مرتبہ ہم وکلا بھی 184(3) کا شکار ہوئے، اور عام مقدمات میں نظرثانی کیس 5 منٹ نہیں چلتا، لیکن کچھ مقدمات میں نظرثانی کی درخواست کے اوپر سماعت کئی ماہ تک چلتی رہی۔ شاید قاضی فیصل کے بینچ کے کیس کی طرف اشارہ تھا۔ وہ یہ کہتے ہیں سوال یہ ہے کہ کیا پارلیمنٹ عدلیہ کے اندرونی معاملات کو ریگولیٹ کر سکتی ہے؟ تو بلکہ چیف جسٹس پاکستان نے کہا کہ یہ سوال ہے اصل میں کہ کیا پارلیمنٹ جو ہے وہ عدلیہ کے اندرونی معاملات کو ریگولیٹ کر سکتی ہے؟ تو اب سماعت اگلے ہفتے تک جو ہے وہ ملتوی ہو گئی ہے۔ اگلے ہفتے جو ہے وہ اب اس حوالے سے جو ہے وہ سماعت ہوگی۔ چیف جسٹس پاکستان نے کہا کہ ہم اٹارنی جنرل کو نوٹس کر رہے ہیں، تمام فریقین کو کر رہے ہیں، فیڈریشن کو کر رہے ہیں، تو تمام فریقین کو اس میں نوٹسز ہوں گے، پولیٹیکل پارٹیز کو بھی ہوں گے، اور آج کا جو تحریری آرڈر آئے گا وہ امپورٹنٹ ہوگا، اس میں دیکھنا ہے کہ اس تحریری آرڈر میں جو ہے وہ کیا کیا چیزیں اس تحریری آرڈر میں آتی ہیں۔ تاریخ بھی لکھی ہوگی، کیونکہ آگے چیف جسٹس پاکستان نے کہا کہ 4 اگلے ہفتے ورکنگ ڈیز ہمارے پاس آ رہے ہیں جمعرات تک، تو اب دیکھنا ہے، کیونکہ کل تو اب بینچ بیٹھ نہیں سکتا، کل ویسے ہی آپ کو پتہ ہے کہ کل 14 اپریل ہے، اور کل سپریم کورٹ آف پاکستان نے بڑا اہم میٹر جو ہے وہ ٹیک اپ کیا ہوا ہے۔ تو یہ صورتحال ہے، اور انہوں نے زبردست آغاز کی امتیاز صدیقی نے، اور حکومتی بل جو ہے وہ خطرے میں نظر آ رہا ہے۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ کے امام صاحب کا آمین۔ اللہ حافظ۔